बता दूं, मर जाना, कट जाना, ये हमारी इंतहा नहीं है। अगर कोई ये समझता है कि हमें फांसी दे करके ये खत्म कर देगा तो उसकी खाम ख्याली है। यहाँ पर अंग्रेजों का दौर था, 100 साल तक ये इतना जुल्म करते रहे। हिंदुस्तान में आज भी वो तारीख रकम है, लेकिन सबसे ज्यादा इन्होंने अगर किसी पर जुल्म किया तो मुसलमानों पर जुल्म किया। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, बुजुर्गों, हमारी माँ बहनों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। मैं आपका भाई मोहम्मद इफरान आज 15 अगस्त के ताल्लुक से मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का एक अहम वीडियो लेकर हाजिर आया हूँ। इस वीडियो का दिखाने का बस एक ही मकसद है, इस मुल्क हिंदुस्तान की खातिर हमारे उलमा ने कितनी सारी कुर्बानी दी थी। आज आइए इस वीडियो में सुनेंगे मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की जुबानी, और इस वीडियो को देखकर ज्यादा से ज्यादा इस पर अमल भी करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। तो बिना देर किए हुए आइए इस वीडियो को देखते हैं दोस्तों। मर जाना, कट जाना, ये हमारी इंतहा नहीं है। अगर कोई ये समझता है कि हमें फांसी दे करके ये खत्म कर देगा तो उसकी खाम ख्याली है। यहाँ पर अंग्रेजों का दौर था, 100 साल तक ये इतना जुल्म करते रहे। हिंदुस्तान में आज भी वो तारीख रकम है, लेकिन सबसे ज्यादा इन्होंने अगर किसी पर जुल्म किया तो मुसलमानों पर जुल्म किया, अंग्रेजों को। और इनको भी आपको बताऊं, आज भी वो दौर हमें नजर आ रहा है जुल्म का, किसी एक खास कम्युनिटी को टारगेट करना। अंग्रेज डरते थे किससे जानते हैं? जिन लोगों से वो डरते थे वो काला पानी की सजा देते थे। अंडमान निकोबार, जजीरा अंडमान को भेजते थे, लेकिन जजीरा अंडमान निकोबार में जो जेल है जहां भेजते थे, वहां सबसे ज्यादा अगर किसी को इन्होंने भेजा है तो वो उलमाए अहले सुन्नत को भेजा है। यानी आज से 100 साल पहले भी अंग्रेजों के खीने में खलबली थी तो उलमा से ही थी, हक बोलने वाले उलमा रब्बानी। और फांसी पर चढ़ाया है 30,000 उलमा को अहले सुन्नत व जमात के। एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, अल्लामा किफायत अली काफी रहमतुल्लाह मुरादाबाद शहर के रहने वाले एक आशिक रसूल, इनसे अंग्रेज इतना डरते थे क्योंकि जानते थे कि इनकी जुबान से निकले हुए कलमात से अच्छे अच्छों के दिल बदल जाते हैं। उनको पता है आलिम रब्बानी, आलिम हक्कानी की जुबान को वो तोप से ज्यादा अहमियत देते थे। कोई तोप और बंदूक से मारे उससे ज्यादा अहमियत उनको एक आलिम रब्बानी की जुबान से निकले हुए हक जुमले। इसीलिए किफायत अली काफी को गिरफ्तार करने के लिए जानते कितने लोग आए थे? अंग्रेज फौज के 3,000 लोग आए थे एक आलिम को गिरफ्तार करने के लिए। हमेशा दुनिया के जुल्म ने ये बताया है कि ये बुज़दिल होते हैं। हमेशा बताया है इन्होंने कि बातिल खीमों में अक्सर मादा होते हैं, उनमें शेर नर नहीं होता। एक अहले सुन्नत व जमाअत के आलिम रब्बानी को गिरफ्तार करने के लिए 3,000 की फौज आई और गिरफ्तार किया। और उन्हें गिरफ्तार करके सजाएं क्या दी थी जानते हैं? उनके जिस्म पर गरम स्त्री फेरी जाती थी, और जब उनकी चमड़ी जल जाती थी तो नमक छिड़का जाता था। ये किफायत अली काफी रहमतुल्लाह अलैह तकरीबन 1 हफ्ते तक उन्हें सजाएं दी गई, और फिर कहा जाने लगा कि तुम फतवा बदल लो, तुम अपनी बातें बदल लो, हम अपनी हुकूमत में तुम्हें अहम ओहदा भी दे देंगे और माहाना वजीफा भी जारी कर देंगे। मगर वो किफायत अली काफी आशिक रसूल थे। बाजारे मुस्तफा में बिका हुआ गुलाम फिर किसी अंग्रेज के हाथ में कैसे बिक सकता है? मेरे अजीजों, वो किफायत अली काफी आला हजरत से पहले के 1857 की बात कर रहा हूँ, गदर जिसको कहते हैं अंग्रेज। उस वक्त किफायत अली काफी से कहा उन लोगों ने, आपने कहा मैं अपने जुमलों को और अपनी जुबान को बदल लूं, वो भी मेरा दीन इतना हल्का और सस्ता नहीं है। मेरे जिस्म को अभी तुमने से स्त्री से फेरा है, अगर टुकड़े भी कर दो तो मैं अपने उसी अज़्म पर बाकी रहूंगा। इसलिए कि करबला की दास्तान हमने भी पढ़ी है। मेरे अजीजों, किफायत अली काफी रहमतुल्लाह तआला अलैह को 7 दिन के बाद तकरीबन एक चौराहे पर फांसी के लिए लाया गया और सारा मजमा भी था, फांसी पर आपको चढ़ाया गया।
اور اس عاشق رسول سے انہوں نے کہا تھا کہ اگر کوئی آخری خواہش ہے تو بتاؤ۔ ایک سچا عاشق رسول یہ نہیں کہتا کہ بیوی کو دیکھ لوں، بچوں سے بات کر لوں، جائیداد پراپرٹی کی وصیت کر لوں، بلکہ وہ کہتا ہے عاشق رسول پھانسی کا پھندا لگنے سے پہلے خواہش یہ ہے کہ ایک بار نعت رسول پڑھو۔ اور پھر کہا گنگناتے ہوئے کوئی گل باقی رہے گا، نہ چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ اطلس و کم خواب کی پوشاک پہ نازاں نہ ہو، اس تنے بے جان پر صرف خاکی کفن رہ جائے گا۔ سب فنا ہو جائیں گے کافی وہ، لیکن حشر تک نام حضرت کا زبانوں پر چلن رہ جائے گا، سخن رہ جائے گا۔ میرے عزیزو، یہ نعت پاک پڑھ کر کے آپ اللہ عز و جل کی بارگاہ میں اپنی قربانی کے لیے تیار ہوئے۔ انہوں نے پھانسی لگا دی تھی، آپ شہید ہوئے۔ کفایت علی کافی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، ابھی انڈیپینڈنس ڈے آنے والا ہے، آزادی کا دن منایا جائے گا، لیکن مسلمانوں کو یہ چاہیے کہ اپنے علماء کی قربانیوں کو تازہ کریں، اپنے بچوں کو بتائیں کہ اس ملک پر اور اس سرزمین پر ہمارا بھی خون ہے۔ ایک نہیں 30,000 علماء ایسے ہیں جن کو دلی سے لے کر کشمیر تک ہر درخت پر پھانسی دی گئی۔ ہاں، ہمارے علماء کی بڑی قربانیاں ہیں، صرف 2-4 لوگوں کی فوٹو لے کر کے تم نہ گھومو۔ ہاں، اب سنو، کفایت علی کافی کیا یہ واقعہ کیوں بیان کر رہا ہوں؟ ہمیشہ ظالم یہ چاہتا ہے کہ مٹا کر کے ختم کر دے۔ کربلا سے یہ بات چلی آ رہی ہے، توجہ۔ کربلا میں ان بچوں کو قتل کرنے کا مطلب کیا تھا؟ ڈر تھا کہ کہیں کوئی چنگاری پھر شعلہ نہ بن جائے۔ ہمیشہ ظالم کو خوف لگا رہتا ہے کوئی چنگاری شعلہ نہ بن جائے۔ کفایت علی کافی سے ڈر تھا، پھانسی دے دی گئی۔ 8 دن تک جشن منایا تھا، 8 دن تک، کیونکہ وہ عاشق رسول تھے، فنا پر رسول تھے کفایت علی کافی۔ اور دنیا کو حضور کے عشق سے ہی ڈر لگتا ہے۔ جب پھانسی دی گئی تو 8 دن تک جشن منایا۔ کیا مولوی چلا گیا، مولانا چلا گیا، جو ناموس رسالت اور محبت رسول، عزت رسول پر لوگوں کو جمع کرتا تھا، چلا گیا، ختم ہو گیا۔ ان کی یہ خوشی زیادہ دن لمبی نہیں چلی، ان کی یہ خوشی زیادہ دن لمبی نہیں چلی، اس لیے کہ قدرت کا قانون کچھ اور ہے۔ تم اس طرف کفایت علی کافی کو مراد آباد میں پھانسی دے رہے تھے، اس طرف مولا بریلی میں احمد رضا کو پیدا کرنا۔ انگریزوں کی خوشی زیادہ دن نہ چل سکی، ایک کفایت علی کو تم نے عشق رسول کی بنیاد پر پھانسی دے دی، اور مولا نے پڑوس شہر میں بریلی میں ایک ایسا عاشق رسول پیدا کیا جس نے اپنے قلم سے 1-2 نہیں کروڑوں کے دلوں میں عشق رسول بٹھا دیا۔ پھر ہر جگہ سے آواز آنے لگی، ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلیٰ حضرت پہ۔ ہاں، یہ ہر بچہ آج بھی کہہ رہا ہے، ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ۔ تم اگر یہ سمجھتے ہو کہ پھانسی دے کر کے ختم کر دیا جائے گا، یہ علماء حق کو گرفتار کر کے اسلام پر پابندی لگا دی جائے گی، نہیں، سنو، ہمارا قانون کچھ اور ہی ہے۔ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ یہ تو بچے کو یاد ہے، پھانسیاں، موت اور قتل اسلام کو روکتی نہیں ہے، بلکہ اسلام کی ہریالی میں ہمارا خون اور نفع دیتا ہے۔ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ آپ کو دیکھ بتاؤں،